अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सेकेंड ईयर फिज़िक्स के पहले चैप्टर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का नेक्स्ट लेक्चर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। लेक्चर है इलेक्ट्रिक फ्लक्स थ्रू अ क्लोज्ड सरफेस, यानी एक क्लोज्ड सरफेस में हम लोग इलेक्ट्रिक फ्लक्स को मालूम करेंगे। आपके पास यहाँ पर एक चार्ज है, सिंगल चार्ज है, जिसको Q से रिप्रेजेंट किया है। इसको एक सरफेस में हम लोगों ने इंक्लोज्ड किया है, बंद किया है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि चार्ज के इर्द गिर्द इलेक्ट्रिक फील्ड है। इलेक्ट्रिक फील्ड इस सरफेस से पास होगा। आप लोगों को मैं पहले भी पढ़ा चुका हूँ इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का गुजरना कौन से एरिया से, वेक्टर एरिया से। इसी को हम लोग इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहते हैं। तो यहाँ पर इस पूरे सरफेस में हम लोगों ने इलेक्ट्रिक फ्लक्स को मालूम करना है, यानी हम लोगों का लेक्चर इलेक्ट्रिक फ्लक्स को मालूम करना है थ्रू अ क्लोज्ड सरफेस। क्लोज सरफेस से हम लोगों ने मालूम करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस सरफेस को छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम करेंगे और उसी टुकड़ों के साथ नॉर्मल ड्रा करेंगे। ये टुकड़ा जो है ये वेक्टर एरिया है। तो यहाँ पर इन तमाम टुकड़ों को, यानी पूरे स्फीयर को टुकड़ों में हम लोग तकसीम करेंगे। हर टुकड़े का, एक एक टुकड़े का इलेक्ट्रिक फ्लक्स मालूम करेंगे, फिर पूरे सरफेस का हम लोग मालूम करेंगे। पहले टुकड़े का जो है इलेक्ट्रिक फ्लक्स 1 है, दूसरे टुकड़े का फ्लक्स 2 होगा, तीसरे का फ्लक्स 3 होगा। ऐसे जमा करते जाए आपके पास आखिरी टुकड़े का इलेक्ट्रिक फ्लक्स n आएगा। तो इन सब को जमा करेंगे तो आपके पास टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स आएगा। यहाँ पर आपके पास अगर इलेक्ट्रिक फ्लक्स को देखा जाए E.A, E1A1 और दूसरे का E2A2 और तीसरे का E3A3, ऐसे मालूम करते जाए आखिरी वाले का ENAN होगा। और आप लोगों को पता है कि डॉट को जब भी हम लोग ख़त्म करेंगे तो डॉट की जगह हम लोग cos थीटा लगाएंगे। तो यहाँ पर एंगल 0 डिग्री 0 डिग्री 0 डिग्री एंगल बन रहा है। cos 0 डिग्री की वैल्यू 1 है। तो आपके पास फार्मूला आएगा E1A1 प्लस E2A2 प्लस E3A3, ऐसे जमा करते जाए आखिरी टुकड़े का ENAN होगा। अभी आपके पास नेक्स्ट स्टेप, क्योंकि तमाम पॉइंट्स पर E की वैल्यू सेम होती है, इसी को कॉमन E से ज़ाहिर किया है और इसी को हम लोगों ने कॉमन लिया है। और आपके पास ये तमाम टुकड़ों का एरिया है। अगर इनको जमा करेंगे तो पूरे सरफेस का एरिया आपके पास आएगा। इसी तरह आपके पास यहाँ पर टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स है जो क्लोज सरफेस से है। ई की वैल्यू हम लोग प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं। एरिया का आपको पता है कि किस तरह मालूम करते हैं, 4πr² है। तो यहाँ पर आपके पास 4π जो है 4π के साथ कैंसिल हो जाएगा, r² के साथ कैंसिल हो जाएगा। तो आपके पास जो रह जाएगा इलेक्ट्रिक फ्लक्स इज़ इक्वल टू Q डिवाइडेड बाई ε0। ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स है थ्रू अ क्लोज्ड सरफेस हम लोगों ने मालूम किया है, जिसमें E की चार्ज इंक्लोज्ड है। अगर यहाँ पर इस फार्मूले को देखा जाए, फाई E जो है ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का सिंबल है। और Q जो है आपके पास सिंगल चार्ज को शो कर रहा है। और ε0 मैं पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ, इसको हम लोग परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस कहते हैं। परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस कहते हैं, यानी यहाँ पर आपके पास क्या होना चाहिए, मीडियम फ्री स्पेस होना चाहिए। अभी हम लोग नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे और उस टॉपिक का नाम है गाज़ीज़ लॉ। गाज़ीज़ लॉ को अभी हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। गाज़ीज़ लॉ को पहले हम लोग डायग्राम से समझने की कोशिश करेंगे। आपके पास एक चार्ज Q1 है, दूसरा Q2 है, Q3 है, ऐसे बहुत सारे चार्जेस है और इसी को हम लोगों ने इंक्लोज्ड किया है एक सरफेस में। उसी सरफेस को हम लोग गाज़ियन सरफेस भी कहते हैं। ये एक इमेजिनरी सरफेस है, क्योंकि एक सिंगल चार्ज का हम लोगों ने
پریویس لیکچر میں الیکٹرک فلکس معلوم کیا تھا کہ سنگل چارج کے لحاظ سے الیکٹرک فلکس کا فارمولا تھا Q/ε0۔ اگر ہم لوگ ایک چارج کا الیکٹرک فلکس اور دوسرے چارج کا الیکٹرک فلکس اور تیسرے کا الیکٹرک فلکس ایسے معلوم کرتے جائیں گے اور آخری والے کا الیکٹرک فلکس سب کو جمع کریں گے تو ٹوٹل الیکٹرک فلکس ہم لوگ معلوم کر سکتے ہیں گاؤسین سرفیس سے، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پہلے چارج کا الیکٹرک فلکس آپ کے پاس Q/ε0 Q1/ε0، دوسرے کا Q2/ε0، تیسرے کا Q3/ε0، ایسے معلوم کرتے جو آخری والے کا Qn/ε0۔ تو یہاں پر ہم لوگ کیا کریں گے، یہاں پر 1/ε0 کو کامن لیں گے اور آپ کے پاس یہ آئے گا، اور آپ کے پاس Q1 Q2 اگر سب کو جمع کیا جائے ٹوٹل چارجز ہوں گے تو یہ آپ کے پاس ٹوٹل الیکٹرک فلکس کا فارمولا ہے۔ لیکن یہاں پر جو Q ریپرزنٹ کر رہا ہے کیپٹل Q، یہ ٹوٹل چارجز کو ریپرزنٹ کر رہا ہے، ٹوٹل چارجز جو اس گاؤسین سرفیس میں انکلوزڈ ہے۔ تو آپ کے پاس ε0 پرمیٹیوٹی آف فری اسپیس ہے اور phi ٹوٹل جو ہے یہ ٹوٹل الیکٹرک فلکس ہے۔ کیونکہ آپ کے پاس گاؤسیز لا جو ہے اس کو ہم لوگ اس کا اسٹیٹمنٹ دیکھیں گے کہ اس کا اسٹیٹمنٹ کس طرح ہوگا۔ اس کا اسٹیٹمنٹ اس طرح ہے، دس لا اسٹیٹس دیٹ دی الیکٹرک فلکس تھرو اے گاؤسین سرفیس از 1/ε0 ٹائمز دی ٹوٹل چارجز انکلوزڈ بائی دی سرفیس۔ آپ اس فارمولے کو اس طرح بھی لکھ سکتے ہو کہ آپ کے پاس phi ٹوٹل الیکٹرک فلکس آپ کے پاس 1/ε0 انٹو ٹوٹل چارجز۔ اگر ہم لوگ اس کے اسٹیٹمنٹ کو دیکھیں تو اسٹیٹمنٹ یہ ہے، فارمولے سے ہے، دی ٹوٹل الیکٹرک فلکس تھرو اے گاؤسین سرفیس از ایکول ٹو 1/ε0 ٹائمز ٹوٹل چارجز۔ کیونکہ یہ میتھمیٹیکل لا ہے، اس کو ہم لوگ میتھمیٹیکلی اس کو ڈیفائن کریں گے، تو یہ اس کا جو ہے میتھمیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہے جو ہم لوگوں نے ڈسکس کر لیا ہے۔ اس پہلے چیپٹر کے ہم لوگوں نے مختلف ٹاپکس ڈسکس کیے ہیں۔ سب سے پہلا ٹاپک جو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا تھا وہ ٹاپک کولمبز لا تھا، کولمبز لا، اور دوسرا لیکچر جو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا تھا وہ آپ کے پاس الیکٹرک فیلڈ تھا، اور تیسرا لیکچر جو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا تھا وہ الیکٹرک فیلڈ انٹینسٹی تھا، اور چوتھا لیکچر جو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا تھا الیکٹرک فیلڈ لائنز تھا جو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا ہے۔ اور نیکسٹ لیکچر جو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا تھا وہ ہمارے پاس تھا پراپرٹیز آف الیکٹرک فیلڈ لائنز، اور نیکسٹ لیکچر جو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا تھا وہ الیکٹرک فلکس تھا، اور ساتواں لیکچر جو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا تھا وہ الیکٹرک فلکس تھرو اے کلوزڈ سرفیس، اور نیکسٹ لیکچر جو ہم لوگوں نے ڈسکس کیا ہے وہ ہمارے پاس گاؤسیز لا تھا۔ یعنی ہم لوگوں نے ٹوٹل جو ہے 4 ویڈیو اپلوڈ کی ہے، ان 4 ویڈیو میں ہم لوگوں نے 8 لیکچرز کو ڈیٹیل میں ڈسکس کیا ہے، اور یہ چیپٹر 1 کے ہے، الیکٹروسٹیٹکس کے ہے، جو ہم لوگ ڈیٹیل میں پڑھ چکے ہیں۔ ابھی ہم لوگ آگے جو ڈسکس کریں گے گاؤسیز لا کے اپلیکیشنز کو ہم لوگ ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے۔ جو گاؤسیز لا کے اپلیکیشنز ہے وہ 3 اپلیکیشنز ہے، تینوں اپلیکیشنز کو ہم لوگ 1 بائی 1 ہر لیکچر میں ڈسکس کریں گے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ تو اب تک ہم لوگوں نے ٹوٹل جو لیکچر ڈسکس کیے ہیں وہ ٹوٹل لیکچر ہمارے پاس 8 لیکچر ہے جو ہم لوگوں نے اس کو کمپلیٹ کیے ہیں۔